2024 में फिर वो जो फॉर्म 47 के जरिए बाकी सीटें फिर आई। लोग तो यही कहते हैं जी, कहते ये तो देखें ना, इस पर तो फिर कमीशन बन जाए, कोई इंक्वायरी हो, प्रॉपर हो, तो फिर उस पर उसका दूध का दूध निकले, और अगर हुई है तब भी पता लग जाए, नहीं हुई तब भी पता लग जाए, ठीक है। लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी मैंने उस दिन देखी, आप भी बाखबर हैं, घूमते हैं, एक बड़ा मारूफ नाम है आप सहाफ़त का। मैं अपने ड्राइवर के साथ निकला यहाँ से इलेक्शन वाले दिन वोट डालने। मेरा यहाँ वोट नहीं है, मेरी आबाई घर में है, शादमान में। तो मैं अपने ड्राइवर के साथ जा रहा था, तो मैं अस्करी 10 के सामने से गुजरा। तो मैं क्या देखता हूँ, उसके आगे अस्करी 10 से आगे एक राउंड अबाउट आता है, फिर उस तरह वो जी गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ लाइनें लगी हुई हैं, दोनों तरफ डबल पार्किंग्स हुई हुई हैं। ये टाइम है को सुबह 11:30 बजे का, 12 का टाइम होगा। तो मैंने अपने ड्राइवर को कहा एक उम्मीदवार के बारे में, मैंने कहा यार वो आ गई। तो मेरा ड्राइवर कहता सर अभी तो 11:30 पौने 12 हुए हैं इलेक्शन। मैं क्या देख लेना जो हालात नज़र आ रहे हैं, हर गाड़ी पर PTI का वो लगा हुआ था पोस्टर। मैं खैर अपने चला गया वोट देने। आप यकीन मानेंगे, उस जगह हल्के में मुस्लिम लीग नून ने अपना उम्मीदवार नेशनल असेंबली में नहीं खड़ा किया हुआ था, सूबे में था। खाक उड़ रही थी उस उम्मीदवार के कैंप पे, जिसको मुस्लिम लीग नून ने वो सीट एडजस्टमेंट में छोड़ा हुआ था सीट। नीचे MPA था वो, और रश किस दूसरा PTI के कैंप में था। अब मैं आंखें बंद कर लूँ, क्या करूँ मुझे बताएं। मुझे लोग कहते हैं तुम कहते हो जी इमरान खान बाहर आएगा, तो ये मैं कहता हूँ मैं लोगों की बात कर रहा हूँ, मैंने तो नहीं उसको वोट देना इमरान खान को। ये वो साहब तो नहीं थे जो खान साहब को छोड़ के इधर आए थे? नाम ले लेते हैं, जो इलेक्शन की बात कर रहे हैं, जो मैंने कहा जहाँ वो ऑन चौधरी साहब, हाँ मैंने नहीं दिया था खैर उनको वोट, चूँकि वो मुस्लिम लीग के उम्मीदवार नहीं थे, क्योंकि वहाँ से छोड़ दी हुई थी मुस्लिम लीग ने सीट। वहाँ कोई मुस्लिम लीग ही होता, लेकिन MPA जो था वो मुस्लिम लीग ही था, उसको मैंने वोट दिया। चूँकि देखे ना, और फिर मुझे अफसोस हुआ, नवाज शरीफ साहब क्या कद आपका, एक स्टैचर, एक स्टेट्समैन, और आप उनको वोट देने चले गए। बंदा ते को सही उत्थे पुट करना सी यार, बंदा ते को सही पुट कर देता सी। आप खुद क्या लोगों को मैसेज दे रहे हैं? क्या ये लोटाइज्म को प्रमोट नहीं किया आपने? कहने का मतलब ये है कि किसी वो इस काबिल नहीं है जी। एक एवरेज IQ के लोग हैं ये। हाँ, नवाज शरीफ में विजन थी, मैंने जहाँ तक उनको देखा है। अब मुझे नहीं समझ आती कि उन्होंने क्यों अपने खुद ही वो पैरों को कुल्हाड़ी मार ली। अभी वो एक्टिव पॉलिटिक्स कर सकते थे, लेकिन साहबजादी आ गई उनकी जगह पंजाब में, उधर शहबाज साहब आ गए। मैं कहता हूँ ना कि वो बेबस हो गया हुआ है, नवाज शरीफ को बेबस किया गया। और बेटी के हाथों मजबूर हो गए, भाई के हाथों मुख्तलिफ अवामिल हैं जी, उसमें पार्टी के भी लोग हैं बड़े। मैंने आपको प्रोग्राम के शायद शुरू में भी अर्ज़ की है कि फिर ये जो भी होता है अल्टीमेटली, उसमें फिर उनकी रजामंदी एंडोर्समेंट होती है तो होता है ना। हाँ, तो बस दिलचस्प सूरत हाल है, लेकिन उससे नुकसान हुआ है। मेरा सिर्फ स्ट्रेस देने का ये मकसद है कि जो भी फैसले मियाँ साहब से करवाए गए, मैं ऐसे कहता हूँ कि करवाए गए, उस पर मुहर तो लगवाई गई ना उनसे, उसका नुकसान किसको हुआ? यानी पहले वो ये तासुर देते हैं कि मैं कोई डिक्टेशन नहीं लूँगा, लेकिन बाद में डील की बजाय मफामत कर लेते हैं। ये ज़्यादा मुनासिब लफ्ज़ है कि फिर, या वर्किंग रिलेशनशिप जिसको कहें, ये भी कह सकते हैं। बाकी तो मुस्लिम लीग में कोई भी नहीं है, अंडरस्टैंडिंग हो जाती है उनकी ना। तभी तो वो आजकल कहा जा रहा है ना, जो वो बड़े दावे करते हैं कुछ वज़ीर, हाइब्रिड सिस्टम के बड़े वो नारे मारते हैं, यानी वो फिर हुकूमत बिल रज़ा पे मान जाते हैं। बिल्कुल। लेकिन मैं ये समझता हूँ भट्टी साहब मोहतरम कि दिल से नवाज शरीफ ने ये कबूल नहीं की चीज़ है। अभी जो खामोशी इख्तियार की हुई है, वो अपनी बेटी की वजह से चुप है कि उसको सपोर्ट करना चाहते हैं, उसकी हुकूमत चलती रहे। ऑब्वियसली देखिए, आज़ाद कश्मीर में मुज़फ़्फ़राबाद में एक जलसा हुआ। शाहिद खाकान उस वक़्त थे, गालिबन प्राइम मिनिस्टर बन चुके थे। तो मियाँ साहब, हम अभी वो फ़ैसला नहीं आया था अदालत का ना, हाँ, तो ये उन्हीं दिनों की बात है, गालिबन 18 की बात है।
بڑا تگڑا جلسہ ہوا تھا وہاں قائد اعظم اسٹیڈیم میں. وہاں ایک عجیب بات ہوئی, میں سمجھ گیا, سمجھے میں پہلے بھی گیا ہوا تھا لیکن اس دن میں کنفرم ہو گیا. اب وہ لسٹ میرے پاس ہوتی تھی کہ فلانا اسپیکر یہ وہ, تو آخر میں نے نواز شریف صاحب کا رکھا ہوا تھا. تو وہ اسٹیج سیکرٹری نے تھے اناؤنس کیا انہوں نے جی کہ اب قائد محترم نواز شریف صاحب خطاب کریں گے. میاں صاحب آئے تو میں نے دیکھا کہ ایک تو میاں صاحب کوئی جس طرح نہیں, وہ صرف تقریر برائے تقریر, اللہ وہ بڑے مزے کی باتیں کرتے ہوتے ہیں تقریر میں, گفتگو کرتے ہوتے ہیں بلکہ, تو انہوں نے اپنی بڑی شارٹ گفتگو کر کے تو اس مجمع کو یہ کہا کہ اب مریم نواز شریف صاحب سے خطاب کریں گے, خود میاں صاحب نے. تو لوگ سمجھ گئے. دیکھیں نا, سب سے جو سینئر ہوتا ہے یا جو بھی, وہ ایک پروموشن کا ایک وہ سٹیپ لیا انہوں نے خود. تو اب کیا وہ سیاست کے 12ویں کھلاڑی بن گئے ہیں؟ اب دوبارہ آپ ایکٹیو نظر نہیں آئیں گے سیاست دان کے؟ 12واں بھی کھلاڑی تو نہیں, 12واں بھی کھلاڑی پیڈ کر کے بیٹ اینڈ پیڈ کر کے بیٹھا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب نے اپنے آپ کو ریٹائر کر دیا تقریباً, سمجھے ریٹائر, سیمی ریٹائر کہہ لیں, کہ صرف کچھ میٹنگز جن میں وہ سمجھتے ہیں اس کی حد تک انہوں نے رکھا ہے اپنا. ایک ان کا ایک گائیڈنس کا رول ہے, گائیڈ کا رول سمجھ لیں پارٹی میں ہے. چونکہ ہائبرڈ نظام میں نواز شریف جو ہے وہ تو نہیں ایڈجسٹ ہوتا یا اس کو پسند وہ, تو یہ تو ہائبرڈ نظام ہے نا. وزیر خود کہتا ہے کہ جی یہ ہائبرڈ نظام ہے. وہ تو کہتے ہیں کہ 1990 سے ہی ہو جانا چاہیے تھا. نہیں, انہوں نے خیال چتے 1900 ہو جانا چاہیے سی. قیام پاکستان تو قائد اعظم کی وفات کے بعد ہی فوراً ہو جانا چاہیے سی. وہ تو چھڈو, تو لوگ بڑیاں گلاں کرتے ہیں. تو یہ ہے, لیکن مجھے افسوس ہے کہ میاں صاحب نے خود کافی حد تک وہ ذمہ دار ہے. میں نے بڑا اس شخص کا عروج دیکھا ہے اور بڑے قریب سے دیکھا ہے, اور میں نے کیا میں آپ کو بتاؤں, افسوس ہوتا ہے, دکھ ہوتا ہے مجھے. ٹھیک ہے, اقتدار مل گیا, بھائی ان کا وزیر اعظم بن گیا, بیٹی وزیر اعلیٰ بن گئی, لیکن وہ جو اقتدار اور اقدار کی سیاست کا فرق بتاتے تھے میاں صاحب, جو سبق وہ اپنے ساتھیوں کو سناتے تھے کہ سیاست اقدار کی ہونی چاہیے, اقتدار کی نہیں, وہ خود بھول گئے. آپ سے سر بہت کچھ پوچھنا ہے, تھوڑا ماضی کا سفر کرتے ہیں. جی پلیز. بچپن کہاں گزرا, کیسا گزرا؟ میری پیدائش لاہور کی ہے جی, اور میں یہ گنگا رام ہاسپٹل ہے, اس کا ایریا کہلاتا ہے مزنگ روڈ. وہاں ہمارا پہلا بھائی گھر تھا, تو وہ میری پیدائش ہے. اس کے بعد والد میرے پروفیشن کے لحاظ سے وکیل تھے, والدہ میری اسکول ٹیچر تھیں, تو 2 بہنیں اور میں ایک بھائی جی. تو بس وہ مجھے بچپن میں پتنگیں اڑانے کا بڑا شوق تھا, اور بھی کرکٹ یہ کھیلتے تھے, لیکن پتنگیں اڑانے کا کریز جنون کے حد تک جو میرے والد صاحب کو سخت ناپسند تھا. تو میں چھپ چھپا کے نانی کے گھر جاتا تھا, تو پتنگ بازی وہاں کرتا ہوتا تھا جا کے, نسبت روڈ کے گوال منڈی. فلمیں دیکھنے کا بڑا شوق تھا مجھے بہت, مطلب مجھے میوزک سے بڑا شوق ہے, فلمیں دیکھنے کا تھا. اور وحید مراد اور زیبا محترمہ, اللہ انہیں زندگی دے, سلامتی دے, یہ ہماری فیوریٹ ہیرو ہیروئنز ہوتے تھے. ان کو دیکھ کے ہم جوان ہوئے. 60s کا یہ ٹائم تھا. پھر اسکول میرا تھا, اچھا تھا, اس میں نے اچھی پوزیشنز آتی تھی میری. آہستہ آہستہ وقت گزرتا گیا. پھر اسکول سے گورنمنٹ کالج, وہاں سے FSC کی. اس کے بعد پھر کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج سے میں نے 1985 میں گریجویٹ کیا. 14 سال ہسپتالوں میں ملازمت کی ایز اے میڈیکل آفیسر. اس دوران کچھ عرصہ باہر بھی گیا, لیکن دل نہیں لگا. سچی بات ہے کہ امریکہ میں چلا گیا تو شام کو مجھے وہ ایک یہاں بڑا مشہور و معروف کبابوں والا اس کے کباب یاد آتے تھے.